बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम अलैहि। नाज़रीन मोहतरम, खुशामदीद कहेंगे आप तमाम देखने और सुनने वालों को। प्रोग्राम आप लोग देख रहे हैं हय्या अलल फलाह अपने मेज़बान अबू बकर सुल्तानी के साथ। तमाम देखने और सुनने वालों को इंतहाई मोहब्बत और अक़ीदत के साथ सलाम पेश करते हैं। प्रोग्राम हय्या अलल फलाह आप लोग हर रोज़ देखते भी हैं, सुनते भी हैं और पसंद भी करते हैं। हमारी आप लोगों से मुलाकात इस प्रोग्राम के ज़रिए होती है और आप सब लोग भी हमारे इस प्रोग्राम के फॉर्मेट को जानते हैं, ख़ास तौर पर वो अहबाब जो रेगुलर हमारे साथ प्रोग्राम का हिस्सा होते हैं, प्रोग्राम देख रहे होते हैं, सुन रहे होते हैं। उन लोगों को मालूम है कि प्रोग्राम में किस तरह शामिल हुआ जाता है। प्रोग्राम में शामिल होने के लिए लाइव कॉल्स हैं, लाइव कॉल के लिए नंबर्स हैं और वो नंबर्स आप लोगों की टीवी स्क्रीन पर मौजूद होते हैं। आप लोग कॉल करना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, सवाल करना चाहते हैं, हमारे साथ बिल्कुल कर सकते हैं। इंशाअल्लाह आप लोगों की रहनुमाई मुकम्मल कुरान और सुन्नत और अहादीस की रोशनी में की जाएगी। उसके साथ साथ ही हमारे व्हाट्सएप नंबर्स भी दौरान प्रोग्राम आप लोगों की स्क्रीन पे मेंशन होते हैं। आप लोगों की तरफ से जो भी पैगामात हम तक पहुँच रहे होते हैं, हमारी कोशिश होती है कि हम गाए बगाए उन्हें साथ साथ प्रोग्राम में शामिल कर लें और उस पर भी आप लोगों की रहनुमाई जो है वो कर दी जाए। बाज़ औक़ात कुछ देर भी हो जाती है, बहुत से कॉलर्स होते हैं, उनके मैसेजेस होते हैं, उनके पैगामात हम तक आए होते हैं, लेकिन हम कोशिश कर रहे होते हैं कि साथ साथ उस पर बात कर ली जाए। तो इंशाअल्लाह इस हवाले से भी आज आप लोगों के जो मैसेजेस हैं, पैगामात हैं, कोशिश करेंगे अपने वक्त में रहते हुए उनको भी प्रोग्राम में शामिल किया जाए। रहनुमाई के लिए हमारे साथ जो शख्सियात मौजूद होती हैं, उन्हीं में से एक ऐसी शख्सियत हैं जिनको आप देखते भी हैं, सुनते भी हैं, पसंद भी करते हैं। बहुत खूबसूरत अंदाज़ में आप गुफ्तगू भी फरमाते हैं, तमाम देखने और सुनने वालों की रहनुमाई करते हैं। जो भी सवालात हुआ करते हैं, मसाइल हुआ करते हैं, उन पर हमारी आपसे डिस्कस रहती है। हज़रत अल्लामा मौलाना साहबजादा पीरज़ादा हफ़ीज़ुल्लाह सोहरवर्दी साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है। क़िबला पीर साहब को भी खुशामदीद कहेंगे आज के प्रोग्राम में और इंशाअल्लाह आपसे यकीनन हमारी गुफ्तगू भी रहेगी। जो सवालात होंगे उस हवाले से भी रहनुमाई आप करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत शुक्रिया क़िबला, एक दफ़ा फिर आप तशरीफ़ लाए हमारे प्रोग्राम हय्या अलल फलाह में तमाम देखने और सुनने वालों की रहनुमाई के लिए। नाज़रीन मोहतरम, हमारी ये कोशिश रहती है कि हम अपने वक्त में रहते हुए एक तो आप लोगों की कॉल्स भी शामिल करें और दूसरा जो है वो जो भी आप लोगों के मसाइल हुआ करते हैं उस पर साथ साथ जो है वो बात होती रहती है। और इस वक्त जो है वो मौजूदा हालात के हवाले से भी हम गाहे बगाहे कुछ ना कुछ बात करते रहते हैं, लोगों की रहनुमाई जो है वो साथ साथ होती रहती है। बक़िया उसके अलावा जो भी मसाइल हैं, आप लोगों की तरफ से सवालात होते हैं, कारोबारी एतबार से, रिज़्क़ के हवाले से, जो है वो घरों में आपस में प्यार, इत्तेफ़ाक, मोहब्बत के हवाले से और बहुत से वालिदैन जो अपने बच्चों के रिश्तों के लिए परेशान रहते हैं, ख़ास तौर पर उन लोगों की तरफ से भी हम तक सवालात पहुँचाए जाते हैं। तो उन तमाम लोगों की तरफ जवाब भी दिया जाता है, उनकी रहनुमाई भी की जाती है और बिलख़ुसूस जो है वो प्रोग्राम के लास्ट मोमेंट्स में जब दुआ जो है वो करवाई जाती है, यकीनन वहाँ पर भी जो है वो बड़ी तफ़सील से, बड़ी वज़ाहत से इज्तिमाई तौर पर अपने तमाम देखने और सुनने वालों की हम दुआ करते रहते हैं। और बिलख़ुसूस हम दुआ गो हैं पाकिस्तान में रहने वालों के लिए भी और पाकिस्तान से बाहर भी दुनिया के किसी भी कोने में जहाँ जहाँ मुसलमान हमें नज़र आते हैं जो बस रहे हैं, अगर वो मसाइल का शिकार हैं, परेशान हैं या किसी भी जो है वो परेशानी में मुब्तला हैं, परवरदिगार उन्हें उसमें जो है वो उनके लिए आसानियाँ करे और उनकी हिफाजत फ़रमाए और अपने वतन के लिए, अपने वतन से मोहब्बत का इज़हार करते हुए और बिलख़ुसूस अपनी पाक फ़ौज के लिए, पाक फ़ौज के उन जवानों के लिए जो सरहदों पर हिफाजत करते हुए जो है वो दुश्मन का भी जो है वो मुँह काला करते हैं और यकीनन सुरख़रू होकर जो है वहाँ से वापस लौटते हैं और पूरी दुनिया उनके लिए दुआएँ करती है। हम अपने पाक फ़ौज की भी जवानों को तमाम जो है वो देखने वालों की तरफ से, सुनने वालों की तरफ से सलाम अक़ीदत भी पेश करेंगे और दुआ करते रहेंगे कि परवरदिगार आलम पाकिस्तान की हिफाजत फ़रमाए, पाकिस्तान में रहने वालों की हिफाजत फ़रमाए और यहूद व नसारा के वो जो नापाक इरादे हैं, मालिक कायनात उन्हें नस्त नाबूद फ़रमाए। प्रोग्राम में मज़ीद आगे बढ़ते हैं इंशाअल्लाह। जनाब क़िबला सोहरवर्दी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और बहुत जो है वो मुख्तलिफ़ हम मौज़ूआत पर बात कर रहे होते हैं, किसी न किसी एक मौज़ू का इंतख़ाब कर लिया जाता है, उस पर हमारी गुफ्तगू जो है वो अपने मेहमानों से होती है। रूहानियत के जो है वो हिसार को बरक़रार रखने के लिए हमें किन किन चीज़ों पर अमल करना है? क्या आया ज़िंदगी में इंसान की जो पाबंदी और सौम व सलात का हुक्म है, कुरान की तिलावत का हुक्म है, यही तमाम चीज़ें उसकी ज़िंदगी के लिए काफ़ी हैं
یا پھر ان کے علاوہ بھی کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جن پر ہمیں عمل کرتے ہوئے اپنے زندگی میں روحانیت کے معاملات کو بہتر سے بہتر بنانا ہے. اس کے لیے انشاءاللہ کچھ ہم گزارش کریں گے جناب قبلہ سہروردی صاحب سے. آپ گفتگو کا آغاز فرمائیے گا، پھر انشاءاللہ کچھ سوالات بھی ہوں گے جو مزید آپ کے سامنے پیش کیے جائیں گے. بسم اللہ کیجیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم علیہ. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک سیدی یا حبیب اللہ. بہت شکریہ آپ کا سلطانی صاحب آج کے اس خوبصورت پروگرام میں. جس موضوع کا انتخاب کیا یقیناً وہ بھی خوبصورت ہے. اللہ کے حضور میں ہماری دعا ہے کہ اللہ ہمیں حق سچ کہنے کی توفیق عطا فرمائے اور سننے والوں کو اور ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین آمین. دیکھیں، جہاں تک بات ہے روحانیت کی، جب بندہ مومن، سب سے پہلی شرط تو یہ ہے کہ روحانیت کسی بھی غیر مسلم کے اندر نہیں ہو سکتی. اس کے لیے صاحب ایمان ضروری ہے. جب تک مسلمان نہیں ہوگا، صاحب ایمان نہیں ہوگا، اس کا عقیدہ درست نہیں ہوگا، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ وہ شریعت کا پابند نہیں ہوگا، روحانیت نہیں آئے گی. صحیح. روحانیت کا تعلق ہے کہ مکمل طور پر اللہ اور اس کے رسول کی اتباع اور اطاعت جو ہے. جب ہم شریعت کے مطابق اپنی زندگی کو گزاریں گے اور ہر شر سے بچیں گے. دیکھیں، ہماری روحانیت کے درمیان شر جو ہے یہ بھی ایک رکاوٹ ہے. شر سے مراد یہ ہے کہ ہر وہ عمل جس کا تعلق شیطان کے ساتھ ہے. مثال کے طور پہ اگر آپ کہتے ہیں کہ میری گفتگو میں روحانیت پائی جائے تو لغویات اپنی زبان سے جو گفتگو ہے ان کو چھوڑ دیں. صحیح. اسی زبان سے جھوٹ چھوڑ دیں، اسی زبان سے برائی چھوڑ دیں، اسی زبان سے بد عقیدگی چھوڑ دیں، اسی زبان سے کسی پر تہمت لگانا، کسی نجائز کسی پر جھوٹا الزام لگا، یہ ساری باتیں جو ہے نا، جب آپ اس زبان سے ترک کر دیں گے اور پھر آپ گفتگو کریں گے تو اس کے اندر روحانیت اللہ تعالیٰ پیدا فرمائے گا. کیونکہ روحانیت ایک علیحدہ چیپٹر ہے اور اس کے جو مد مقابل ہے وہ یہ سارے شیطانی پروسیس ہیں اور ہر قسم کا شر ہے کہ جس کی وجہ سے تمہاری روحانیت جو ہے وہ ختم ہوتی جاتی ہے. نظام چلتا ہے لیکن وہ روحانیت نہیں ہوتی. تقریر بہت زیادہ ہوتی ہے لیکن اثرات نہیں ہوتے، روحانیت نہیں ہوتی. اسی طرح عبادت آپ بہت زیادہ کرتے ہیں لیکن چہرے پہ روحانیت نہیں ہوتی. آپ اپنے ہاتھوں سے صدقہ خیرات بڑا کرتے ہیں لیکن آپ کا جسم، آپ کی باڈی کے اندر روحانیت نہیں ہوتی. اس کی مین وجہ یہ ہے کہ ہم جب تک روحانیت کے خلاف جتنے عوامل ہیں، جتنے عناصر ہیں، جتنے ایلیمنٹس ہیں، جب تک ہم ان کو دور نہیں کریں گے، ختم نہیں کریں گے، روحانیت جو ہے وہ پیدا نہیں ہو سکتی ہے. جیسے ہم کہتے ہیں کہ ایک روحانیت پیدا کرنے کے لیے سب سے بڑی علامت یہ بھی ہے کہ ہم ہر وقت کوشش کریں باوضو رہیں. بالکل. پاکیزگی، طہارت جو ہے یہ بھی ایک علامت ہے روحانیت. آغاز ہو جاتا ہے نا، آغاز ہو جاتا ہے کہ جب ہم باوضو رہیں گے. اچھا سلطانی صاحب، آپ تھوڑا سا اگر اس کو آزما لیں، جب بندہ باوضو ہوتا ہے نا، آٹومیٹیکلی بے شمار چیزوں سے وہ محفوظ ہو جاتا ہے. ٹھیک. یعنی وہ بیٹھا ہوا ہے اور اسے کوئی ایسی گفتگو چھڑ جاتی تو وہ سوچتا ہے یار میں باوضو بیٹھا ہوں. وہ دوسروں کو بھی کہتا ہے نہیں یار میں باوضو ہوں، میں نے ایسی بات نہیں کرنی ہے. وہ جھوٹ سے اجتناب کرتا ہے، گالی گلوچ سے اجتناب کرتا ہے، وہ غیبت، بہتان، تہمت، ان تمام چیزوں سے، ایون کہ بعض دفعہ وہ اپنے کاروبار میں بھی چیزوں سے اوائڈ کرتا ہے جس سے وہ یعنی روحانیت اس کی جاتی رہے اور شیطانیت جو ہے اس سے غالب ہوتی رہے. اس لیے باوضو ہونا، پاک صاف ہونا یہ بھی ایک علامت ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم شیطانی جتنے عمل ہیں ان کو چھوڑ دیں، روحانیت پیدا ہو جائے گی. ہمارے اسلاف اور ہمارے بزرگ کیا تھا کہ بڑے سمپل اور سادہ وہ لوگ ہوتے تھے.
سمپل نماز پڑھتے تھے، سمپل اٹھ کے صبح قرآن پاک کی تلاوت کرتے تھے، سادگی کے ساتھ سارا دن وہ گزارتے تھے. لیکن آج ہم ان کی مثالیں دیتے ہیں کہ روحانیت ان کے اندر بڑی موجود ہوتی تھی، اور لوگ دیکھنے والے کہتے تھے کہ یار یہ اللہ کا نیک بندہ جا رہا ہے. اسی طرح ہمارے بزرگان دین جو ہیں ان کے اندر بھی وہ اپنی روٹین میٹر سے ہٹ کے عبادت بھی کرتے تھے، لیکن روحانیت. اچھا، دوسری بات یہ ہے سلطانی صاحب کہ یہ جو فیض چلتا ہے نا، یہ روحانیت کے سبب چلتا ہے. اگر آپ کہنا کہ میرے اندر روحانیت موجود نہیں ہے اور میں بڑا عالم فاضل ہوں اور میں بڑے عملیات کرتا ہوں، بڑے میرے پاس وظائف ہیں، بڑی میری پیری مریدی چلتی ہے، لیکن آپ کے اندر روحانیت موجود نہیں ہے، تو پھر آپ کا فیض آگے نہیں جا سکتا.